शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। और इस स्टोरी उर्दू के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए बहुत डरावनी कहानियाँ लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी फैसल शेयर कर रहे हैं। फैसल कहते हैं, मैं अपनी सिटी का नेम नहीं बताना चाहता। आज से तकरीबन 9 साल पहले की बात है। हम लोगों ने एक घर रेंट पर लिया। वो जो घर था, उस घर की जो बैक साइड थी वो एक हॉस्पिटल की बैक साइड बनती थी। यानी हम लोगों के घर की और हॉस्पिटल की बैक साइड की एक ही दीवार थी। जब हम लोग उस घर में शिफ्ट हुए, मैं अक्सर छत पर जाकर देखा करता था। हॉस्पिटल की इमारत दूर से दिखाई देती थी, लेकिन हम लोगों के घर की तरफ हॉस्पिटल का जो हिस्सा था उसकी बैक साइड थी। शायद कोई लॉन्ड्री एरिया था या वहां पर वो पुरानी चीजें फेंक दिया करते थे। वहां पर भी काफी ज्यादा दरख्त थे। उस तरफ आम तरफ बहुत ही ज्यादा कम थी। अक्सर हॉस्पिटल से आवाजें सुनाई देती थी, जैसे एम्बुलेंस वगैरह की आवाजें। गर्मियों का मौसम था। एक शाम की बात है। मौसम बड़ा प्यारा बना हुआ था, बादल बने हुए थे। हम लोग छत के ऊपर अक्सर चारपाई वगैरह रख दिया करते थे। हम लोगों के छत के ऊपर भी दरख्त की घनी छांव आती थी। हम लोगों के छत की चारों तरफ जो चार दीवारी होती है वो बहुत छोटी थी, तकरीबन 2-2 फीट की थी। इससे घर की खवातीन शाम के वक्त जब रोशनी होती थी तो छत पर कम ही आया करती थी। रात के वक्त फिर भी छत पर आकर बैठ जाते थे। मैं छत पर गया, मैंने चारपाई घसीट कर उस दरख्त के नीचे कर ली और मैं वहां पर लेट गया। इतनी प्यारी हवा में एकदम से जैसे मेरी आंख लग गई। अभी मेरी आंख लगे सिर्फ और सिर्फ 5 से 10 मिनट ही हुए होंगे। एकदम से मेरी चारपाई को बड़ी जोर से किसी ने घसीट कर दरख्त से हटाकर छत के दरमियान में कर दिया। बकायदा मेरी चारपाई को जैसे किसी ने सर से पकड़कर घसीटा हो। मेरी चीख निकल गई और आंख खुल गई। शुक्र है मैं चारपाई से गिर नहीं गया। मेरी चारपाई दरख्त से काफी दूर हटी हुई थी। ये बहुत अजीब बात थी। छत पर कोई भी नहीं था, हॉस्पिटल वाली साइड पर भी कोई नहीं था। ये किसी अनदेखे वजूद का काम था। मैं बहुत डर गया। बहुत तेज आंधी चलने लग गई। बहुत तेज आंधी थी। मैं डर गया और भागता हुआ नीचे गया। ये बात मैंने जाकर घर वालों को बताई। पहले तो उन लोगों को मेरी बात पर यकीन ही नहीं आया। फिर एकदम से अम्मी ने कहा शायद आंधी बहुत तेज थी तो बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है, लेकिन चारपाइयाँ इतनी वजनी थी कि वो खुद से या हवा से हिल नहीं सकती थी। और फिर उसके ऊपर अगर कोई लेटा हो तो सवाल ही पैदा नहीं होता। इसी तरह से अक्सर रात के वक्त छत के ऊपर से चारपाई को घसीटने की आवाजें भी आने लगी। अम्मी हर बार ये कह देती थी किसी बिल्ली ने छलांग लगाई होगी। अक्सर बिल्लियाँ बहुत वजनी होती हैं, जब वो चारपाई पर छलांग लगाती हैं तो चारपाई आगे हो जाती है। ऐसी बातें। इसी तरह से 10-15 दिन गुजर गए। मैंने छत पर आना जाना कम कर दिया। एक रात की बात है। अम्मी ने कपड़े धोकर छत पर तार बांधी हुई थी उसी दरख्त के साथ, तो वहां पर कुछ कपड़े बिछाए हुए थे। मौसम फिर से खराब हो गया। बारिश बिल्कुल आने वाली थी। अम्मी ने कहा कि आओ छत पर चलते हैं, धुले हुए कपड़े उतार कर ले आते हैं। मैंने अम्मी से ये कहा कि मैं अकेला जाता हूँ। अम्मी ने कहा नहीं नहीं तुम रहने दो, मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। अम्मी और मैं जैसे ही छत पर गए, हम लोग तार के ऊपर से कपड़े उतार रहे थे। अम्मी दूसरी तरफ थी और मैं दरख्त वाली साइड पर था। जैसे मैं तार से कपड़े उतार रहा था, एकदम से जैसे मेरा किसी ने हाथ पकड़ लिया। मैंने बकायदा देखा एक ढांचा नुमा वजूद था, जैसे पूरा ढांचा होता है, लेकिन उसकी आंखें चमक रही थी। वो खोपड़ी से बिल्कुल मेरे सामने थी और उसने जैसे मेरा हाथ पकड़ा हुआ था। मैं चीखें मारने लग गया और मैंने वो कपड़े वहीं पर फेंके और अम्मी की तरफ भागा। अम्मी ने भी देखा कि वो काले रंग का छोटा सा कोई वजूद था और वो दरख्त के ऊपर भागकर चढ़ गया। अम्मी को लगा कि शायद कोई बिल्ली है, क्योंकि वो जब भाग रहा था तो बहुत छोटा हो गया था और जब उसने मेरा हाथ पकड़ा था तो उसका कद मेरे जितना हो गया था। अम्मी ने मुझे हौसला दिया कि क्या हुआ है तुम्हें। वो कपड़े उठाए और तेजी से हम लोग नीचे उतर आए। मैंने अम्मी को बताया, अम्मी मैंने वहां पर एक ढांचा नुमा वजूद देखा है, उसने मेरा हाथ पकड़ लिया था। अम्मी कहती मैंने भी किसी को भागते तो देखा था, लेकिन पता नहीं वो क्या था, यहाँ पर क्या मामलात है। अब ऐसा हुआ कि अगले दिन की ही बात है।
امی نے مجھے اس رات دم وغیرہ کیا. مجھے یقین ہو گیا تھا کہ یا تو اس درخت پر جنات ہے یا اسپتال کے پچھلے حصے میں جنات ہے. میں کالج چلا گیا. میری سسٹر بھی کالج چلی گئی. امی آج گھر میں بالکل اکیلی تھی. جب ہم لوگ واپس آئے امی بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی, خوف زدہ تھی, اور امی نے اپنے پاس قرآن پاک رکھا ہوا تھا. ہم لوگوں نے جب امی کا چہرہ دیکھا, ابو رات کو واپس آتے تھے, ہم لوگوں نے امی سے پوچھا کہ امی آپ اتنی پریشان کیوں ہیں. امی نے بس اتنا کہا کہ اندر چھت کے اوپر نہیں جانا اور ہم لوگ یہ گھر چھوڑ دیں گے. ہم نے امی کو زبردستی کہا کہ ہمیں بتائیں ہوا کیا ہے. امی کہتی تم لوگ سب جب کالج چلے گئے تھے, 12 ساڑھے 12 بجے کا ٹائم ہے, میں کچن میں کام کر رہی تھی, تبھی ایک دم سے پہلے مجھے سیڑھیوں سے کسی نے آواز دی. جب میں نے آواز پر غور کیا تو سیڑھیوں کی طرف سے آ رہی تھی. ابھی میں گیرلی میں ہی تھی, آگے جا کر دیکھنے لگی تو کیا دیکھتی ہوں, ایک چھوٹے سے قد کا بوڑھا سا شخص ہم لوگوں کی سیڑھیوں سے نیچے اتر رہا تھا. جیسے میں نے اسے دیکھا میں ڈر گئی اور میں نے گیلری کا دروازہ بند کر کے میں نے پوچھا کہ کون ہے ہمارے گھر میں, کون ہے آپ اور یہاں پر کیا کر رہے ہیں. ایک دم سے وہ بہت زیادہ بھیانک آواز میں بولا اور کہنے لگا یہ ہمارا حصہ ہے, تمہیں نہیں پتا ہم یہاں پر رہتے ہیں. اس نے باقاعدہ مجھے یہ کہا. اس کا چہرہ بہت زیادہ ڈراؤنا تھا. میں اسے کچن کی کھڑکی سے دیکھ رہی تھی. وہ بوڑھا شخص ایک دم سے اسی دیوار کے آر پار ہو گیا, غائب ہو گیا. یہاں پر کوئی غیر مرئی مخلوق ہے. اسی نے تمہاری چارپائی ہٹائی تھی اور اسی نے تمہارا ہاتھ بھی پکڑا تھا. شاید وہ بہت زیادہ ہیں یا ان کے کئی روپ ہیں. ہم لوگ تو بہت زیادہ ڈر گئے. ابو کے آنے کا انتظار ہونے لگا. جب ابو واپس آئے, ابو کے پاس بھی گیٹ کی ایک چابی ہوا کرتی تھی. ابو جیسے ہی واپس آئے ابو اونچی آواز میں بولنے لگ گئے. تبھی ایک دم سے ابو آدھی سیڑھیوں میں جب اوپر جانے لگے تو ہم لوگوں نے ان کو جب آواز دی تو ابو پیچھے پلٹ کر دیکھنے لگے. ہم نے ابو سے کہا کہ آپ اوپر کہاں جا رہے ہیں, کیا ہوا ہے. ابو کہتے کہ ابھی یہاں سے ایک آدمی ہم لوگوں کی سیڑھیوں میں کھڑا تھا, مجھے دیکھ کر اوپر جانے لگا ہے. یہ کون ہے ہمارے گھر میں. ابو اوپر بھاگتے ہوئے گئے, اوپر کوئی بھی نہیں تھا, وہ غائب ہو گیا. ابو جب سیڑھیوں کے پاس سے نیچے آنے لگے تو ابو کو کسی نے بہت زور سے دھکا دیا. اللہ نے انہیں بچا لیا کہ انہوں نے دیوار کو پکڑ لیا. وہ کہتے ہیں کہ میرے پیچھے 2 کالے ہاتھ آئے تھے. امی نے ان کو ساری بات بتائی. ابو بھی بہت زیادہ ڈر گئے. اس رات بھر ہم لوگوں کی چھت کے اوپر سے اینٹیں گرنے کی آوازیں آتی رہی. پھر وہ گھر ہم لوگوں نے 5-10 دن میں ہی چھوڑ دیا تھا. جب ہم لوگ اس گھر کو چھوڑ رہے تھے تو علاقے کے لوگوں سے اس گھر کے بارے میں پتا چلا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ گھر آسیب زدہ ہے, کیونکہ اس گھر میں جو پیچھے طرف ہسپتال کا وہ درخت ہے جس کا کچھ حصہ ہم لوگوں کے اس چھت پر بھی آتا تھا, وہاں پر جنات کا بسیرا ہے. اور وہ جنات یہاں پر کسی کو بھی آباد نہیں ہونے دیتے. یہاں تک کہ ان لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر اکثر ایک بوڑھا آدمی دکھائی دیتا ہے. وہ کہاں سے آتا ہے, وہ کون ہے, کوئی نہیں جانتا. بس وہ اس گھر کی چھت کے اوپر رات کے وقت چلتا پھرتا نظر آتا ہے اور پھر غائب ہو جاتا ہے. وہ بہت غصے سے دیکھتا ہے اگر اس سے کوئی مخاطب ہونے کی کوشش کرے. پھر ہم لوگوں کو یہاں کے ایک مولوی صاحب نے بتایا تھا کہ وہ ایک جن ہے, اس سے مخاطب ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے کئی روپ ہیں اور وہ اس پورے گھر میں آباد ہے. وہ اس پورے گھر میں چلتا پھرتا ہے, لیکن اس کا مین بسیرا وہ درخت ہے اور چھت کا وہ والا حصہ. بس یہ سننے کی دیر تھی. ہم لوگوں نے شکر ادا کیا کہ ہم لوگوں نے ٹائم سے پہلے وہ گھر چھوڑ دیا, ورنہ اگر ہم لوگ وہاں پر رہتے تو پتہ نہیں وہ ہمارا کیا حال کرتا. یہ ہماری ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ فیصل آپ کا. ویسے یہ تھی آج کی ایک ہارر سٹوری. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں, آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی ہارر سٹوری شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinv57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ڈھیروں دعاؤں میں مجھے, میری فیملی, میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.